अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आपको मेरे चैनल को खुश आमदीद। तो शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज हम कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत अल-बकरा की तिलावत करते हैं और इसका उर्दू में तर्जमा पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आए सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 2 पढ़ते हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिलमुत्तकीन। आए इसका तर्जमा पढ़ते हैं। यह किताब ऐसी है कि इसमें कोई शक नहीं, यह हदायत है इसे डर रखने वालों के लिए। आए इसकी तफसील पढ़ते हैं। यानी इस किताब की हर बात किसी शक शोबा के बगैर दुरुस्त है। इंसान की लिखी हुई किसी किताब को 100% शक से बिलातर नहीं समझा जा सकता, क्योंकि इंसान कितना ही बड़ा आलिम हो, इसका इल्म महदूद होता है और अक्सर इसकी किताब इसकी ज़ाती गुमान पर मबनी होती है। लेकिन चूँकि ये किताब अल्लाह ताला की है, इसका इल्म लामहदूद भी है और 100% यकीनी भी, इसलिए इसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं। किसी तो शक हो तो ये इसकी नासमझी की वजह से होगा। किताब की बात शोभा वाली है। अगरचे कुरान मजीद ने सही रास्ते हर एक को दिखाए हैं, ख्वाह वो मोमिन हो या काफिर, इसलिए इस मायने के लिहाज से इसकी हदायत सब के लिए है। लेकिन नतीजे के एतबार से देखा जाए तो इस हदायत का फ़ायदा उन्हीं को पहुंचता है जो इसकी बात को मानकर इनके तमाम हिकायत और तालीमात पर अमल करे। इसलिए फरमाया गया है कि हदायत है परहेज़गार के लिए जो बेदेखी चीज़ों पर ईमान लाते हैं। और परहेज़गारी और डर रखने का मतलब ये है कि इंसान ये बात हमेशा पेश नज़र रखे कि इसे एक दिन अल्लाह ताला के हुजूर अपने तमाम अमाल का जवाब देना है। लिहाजा मुझे कोई काम ऐसा ना करना चाहिए जो इसकी नाराज़गी और का सबब बने। इसी खौफ और ध्यान का नाम है तक़वा। बेदेखी चीज़ों के लिए कुरान करीम ने गैब का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है। इससे मुराद है वो चीज़ें जो आँख से दिखाई नहीं देती, ना हाथ से छूकर या नाक से सूंघकर इन्हें महसूस किया जा सके, बल्कि वो सिर्फ अल्लाह ताला की वही के ज़रिए मालूम होती है। यानी या तो कुरान करीम में इनका ज़िक्र है या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही के ज़रिए वो बातें मालूम करके हमें बताई हैं। मिसाल अल्लाह ताला की सिफ़ात, जिन्नात, दोज़ख के हालात, फरिश्ते वगैरह। इस आयत में अल्लाह ताला के इन मुत्तकी बंदों की तारीफ़ की जा रही है जो गैब की चीज़ों के बगैर देखते, सिर्फ अल्लाह ताला और इसके रसूल के इरशादात पर यकीन करके दिल से मानते हैं, जो उन्होंने आँख से नहीं देखा। ये दुनिया जो कि इम्तहान की जगह है, इसलिए अगरचे ये चीज़ें आँख से नज़र आ जाएं तो फिर कोई शख्स इन पर ईमान लाता तो कोई इम्तिहान ना होता। अल्लाह ताला ने इन चीज़ों को इंसान की निगाह से पोशीदा रखा है, लेकिन इनके बावजूद के बेशुमार दलाइल मुहैया फरमा दिए हैं कि जब कोई शख्स ज़रा इंसाफ से गौर करे तो इन बातों पर ईमान ले आए और इम्तिहान में कामयाब हो जाए। कुरान करीम ने भी वो दलाइल बयान फरमाए हैं जो इंशाअल्लाह आगे आते रहेंगे। ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि कुरान करीम को हक़ तलबी के जज्बात से गैर जानदार होकर पढ़ा जाए और ये ख्याल दिल में रखा जाए कि ये मामला ऐसा नहीं है कि इसमें लापरवाही बरती जाए। ये इंसान की हमेशा की ज़िंदगी की बेहतरी और तबाही का मामला है। लिहाजा ये डर दिल में होना चाहिए कि कहीं मेरी नज़दीक ख्वाहिशात कुरान करीम के दलाइल ठीक समझने में रुकावट ना बने। इसलिए मुझे इसकी दी हुई हदायत को तलाश हक़ के जज्बे से पढ़ना चाहिए और पहले से दिल में जमे हुए ख़यालात से ज़हन को खाली करके पढ़ना चाहिए, ताकि मुझे वाकई हदायत नसीब हो। ये हदायत है डराने वालों के लिए का एक मतलब ये भी है। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आपको मेरे चैनल को खुश आमदीद। तो शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज हम कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत अल-बकरा की तिलावत करते हैं
اور اس کا اردو میں ترجمہ پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 2 پڑھتے ہیں۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ آئیں اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ یہ کتاب ایسی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں، یہ ہدایت ہے اسے ڈر رکھنے والوں کے لیے۔ آئیں اس کی تفصیل پڑھتے ہیں۔ یعنی اس کتاب کی ہر بات کسی شک شبہ کے بغیر درست ہے۔ انسان کی لکھی ہوئی کسی کتاب کو 100% شک سے بلا تر نہیں سمجھا جا سکتا، کیونکہ انسان کتنا ہی بڑا عالم ہو، اس کا علم محدود ہوتا ہے اور اکثر اس کی کتاب اس کی ذاتی گمان پر مبنی ہوتی ہے۔ لیکن چونکہ یہ کتاب اللہ تعالیٰ کی ہے، اس کا علم لامحدود بھی ہے اور 100% یقینی بھی، اس لیے اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں۔ کسی تو شک ہو تو یہ اس کی ناسمجھی کی وجہ سے ہوگا۔ کتاب کی بات شبہ والی ہے۔ اگرچہ قرآن مجید نے صحیح راستے ہر ایک کو دکھائے ہیں، خواہ وہ مومن ہو یا کافر، اس لیے اس معنی کے لحاظ سے اس کی ہدایت سب کے لیے ہے، لیکن نتیجے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس ہدایت کا فائدہ انہی کو پہنچتا ہے جو اس کی بات کو مان کر ان کے تمام احکامات اور تعلیمات پر عمل کرے۔ اس لیے فرمایا گیا ہے کہ ہدایت ہے پرہیزگار کے لیے جو بے دیکھی چیزوں پر ایمان لاتے ہیں، اور پرہیزگاری اور ڈر رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان یہ بات ہمیشہ پیش نظر رکھے کہ اسے ایک دن اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے تمام اعمال کا جواب دینا ہے، لہٰذا مجھے کوئی کام ایسا نہ کرنا چاہیے جو اس کی ناراضگی اور کا سبب بنے۔ اسی خوف اور دھیان کا نام ہے تقویٰ۔ بے دیکھی چیزوں کے لیے قرآن کریم نے غیب کا لفظ استعمال فرمایا ہے۔ اس سے مراد ہے وہ چیزیں جو آنکھ سے دکھائی نہیں دیتی، نہ ہاتھ سے چھو کر یا ناک سے سونگھ کر انہیں محسوس کیا جا سکے، بلکہ وہ صرف اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے معلوم ہوتی ہے۔ یعنی یا تو قرآن کریم میں ان کا ذکر ہے یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے ذریعے وہ باتیں معلوم کر کے ہمیں بتائی ہیں۔ مثال اللہ تعالیٰ کی صفات، جنات، دوزخ کے حالات، فرشتے وغیرہ۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے ان متقی بندوں کی تعریف کی جا رہی ہے جو غیب کی چیزوں کے بغیر دیکھتے صرف اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے ارشادات پر یقین کر کے دل سے مانتے ہیں جو انہوں نے آنکھ سے نہیں دیکھا۔ یہ دنیا جو کہ امتحان کی جگہ ہے، اس لیے اگرچہ یہ چیزیں آنکھ سے نظر آ جائیں تو پھر کوئی شخص ان پر ایمان لاتا تو کوئی امتحان نہ ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو انسان کی نگاہ سے پوشیدہ رکھا ہے، لیکن ان کے باوجود کہ بے شمار دلائل مہیا فرما دیے ہیں کہ جب کوئی شخص ذرا انصاف سے غور کرے تو ان باتوں پر ایمان لے آئے اور امتحان میں کامیاب ہو جائے۔ قرآن کریم نے بھی وہ دلائل بیان فرمائے ہیں جو انشاءاللہ آگے آتے رہیں گے۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ قرآن کریم کو حق طلبی کے جذبات سے غیر جاندار ہو کر پڑھا جائے اور یہ خیال دل میں رکھا جائے کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ اس میں لاپرواہی برتی جائے۔ یہ انسان کی ہمیشہ کی زندگی کی بہتری اور تباہی کا معاملہ ہے، لہٰذا یہ ڈر دل میں ہونا چاہیے کہ کہیں میری نفسی خواہشات قرآن کریم کے دلائل ٹھیک سمجھنے میں رکاوٹ نہ بنے۔ اس لیے مجھے اس کی دی ہوئی ہدایت کو تلاش حق کے جذبے سے پڑھنا چاہیے اور پہلے سے دل میں جمے ہوئے خیالات سے ذہن کو خالی کر کے پڑھنا چاہیے تاکہ مجھے واقعی ہدایت نصیب ہو۔ یہ ہدایت ہے ڈرانے والوں کے لیے کا ایک مطلب یہ بھی ہے